नाज़रीन आदाब। मौर्रखा 29 अक्टूबर 2023 मुताबिक 13 रबीउल उस्सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कौमी रोजगार मेले से खिताब किया और मुख्तलिफ सरकारी महकमों और इदारों में नए भर्ती होने वाले 51,000 से ज्यादा तकर्रुरी नामे तकसीम किए। वज़ीर आज़म के खिताब के दौरान मुल्क भर में 37 मकामात को मेले से जोड़ा गया था। इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि रोजगार मेलों का सफर एक अहम संग मील तक पहुंच गया है, क्योंकि रोजगार मेलों का आगाज गुज़श्ता बरस अक्टूबर में हुआ था, जिसमें मरकज और कौमी जमहूरी इत्तेहाद यानी NDA की हुकूमत वाली रियासतों में मुख्तलिफ रोजगार मेलों में लाखों नौजवानों को सरकारी मुलाजिमतों के लिए तकर्रुरी नामे फराहम किए गए थे। मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाके में आज भी 50,000 से ज़ायद नौजवानों को सरकारी नौकरियां दी गई हैं। गजा पर वहशियाना इसराइली बमबारी 22वें रोज में दाखिल हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने उर्दन की तरफ से पेश की गई अरब करारदाद के मुसव्वदे की मंजूरी दे दी। इस करारदाद में गजा की पट्टी में फौरी और मुस्तकिल तौर पर जंगबंदी का मुतालबा किया गया है। 120 मुल्कों ने करारदाद की हिमायत की है। करारदाद में शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और मौजूदा बहरान में कानूनी और इंसानी जिम्मेदारियों को पूरा करने का मुतालबा किया गया है। हिंदुस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में एक करारदाद पर वोटिंग से परहेज किया। करारदाद में गजा की पट्टी तक बिला रोक टोक इंसानी रसाई का भी मुतालबा किया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में भारी अक्सरियत से गजा में फौरी तौर पर इंसानी बुनियादों पर जंगबंदी की करारदाद को मंजूर कर लिया गया। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ हफ्ते को औरैया के एक रोजा दौरे पर पहुंचे। यहाँ एक इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि डबल इंजन वाली हुकूमत तरक्याती कामों को आगे ले जाने के लिए कोशां है। ज़ात परस्ती और अक़ीदा परवरी को फरोग देने वालों ने तरक्की से किनारा कशी अख्तियार कर ली है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जिले में 238 करोड़ रुपए के 81 मुकम्मल शुदा प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और 448 करोड़ रुपए के 64 प्रोजेक्टों का संग बुनियाद भी रखा। अपने खिताब में वजीर आला ने कहा कि नारी शक्ति वंदन एक्ट के हवाले से कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम ने तरक्याती अमल को आगे ले जाने के लिए ये एक्ट पास किया है। मरकजी वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ का कारकुन हूँ, मैं कभी भी यूनियन के अहकामात की खिलाफ वर्जी नहीं करता। वजीर दिफा RSS के प्रचारक आंजहानी ठाकुर सिंह प्रसाद की जिंदगी पर मबनी किताब के इजरा के मौके पर बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ठाकुर सिंह प्रसाद नज़्म व ज़ब्त के मामले में बेमिसाल हैं। वो एक बेलौस कर्मयोगी थे। उनकी मजबूत आवाज में भी अपनायत का एहसास था। उन्होंने कहा कि जो दिल का बड़ा होता है वो लोगों के दिल जीतता है, खुद भी खुश रहता है और लोगों को भी खुश रखता है। ठाकुर सिंह प्रसाद छोटे जहन के नहीं थे। असेंबली इंतखाबात के पेश नजर कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी आज छत्तीसगढ़ में इंतखाबी तशहीर करते हुए दिखाई दिए। उन्होंने इस मौके पर एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ में दोबारा कांग्रेस की हुकूमत बनने पर सरकारी स्कूलों और कॉलेजों में KG से लेकर PG तक मुफ्त तालीम दी जाएगी। छत्तीसगढ़ के कांकीर और कोंडा गाँव में राहुल गांधी ने अवामी इजलास को खिताब किया और आवाम से कई वादे भी किए। उन्होंने कहा कि हिंदी, छत्तीसगढ़ी और अंग्रेजी तीनों जुबानों का इल्म जरूरी है। बीजेपी लीडरान हिंदी की बात तो करते हैं और अंग्रेजी के खिलाफ बोलते हैं, लेकिन वही बीजेपी लीडरान अपने बच्चों को अंग्रेजी मीडियम स्कूलों में पढ़ाते भी हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि उनकी हुकूमत कानपुर के सनअती अजमत को वापस दिलाने की समत में संजीदा कोशिशें कर रही है। उन्होंने यहाँ बीजेपी के SC सेल महासम्मेलन से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क के अंदर 3 बड़े माशी तौर से खुशहाल शहरों में कानपुर का शुमार होता था। गुज़श्ता हुकूमतों ने कानपुर की उस माशी बहबूद को तहस नहस करने का काम किया, लेकिन आज खुशी हो रही है कि यहाँ 500 करोड़ के प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखा गया है। आज कानपुर की शनाख्त मेट्रो सिटी के तौर पर हो रही है। कानपुर डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कॉरिडोर का भी एक नया सेंटर बनकर उभर रहा है। उन्होंने कहा कि कानपुर से झांसी तक पूरे खित्ते में 38,000 एकड़ आराजी में नोएडा के तर्ज पर एक नया सनअती तरक्की मरकज बनाने का अमल डबल इंजन वाली हुकूमत ने अपने हाथों में लिया है। उत्तर प्रदेश हुकूमत ने पुलिस एहलकारों के रिटायरमेंट को लेकर बड़ा फैसला लेते हुए 50 साल की उम्र से ऊपर के पुलिस एहलकारों की लाजिमी सुबुकदोशी के लिए हुक्मनामा जारी कर दिया। उत्तर प्रदेश पुलिस ने उन पुलिस एहलकारों की स्क्रीनिंग और उन्हें लाजिमी रिटायरमेंट देने का अमल शुरू कर दिया है। ADG एस्टेब्लिशमेंट संजय सिंघल की जानिब से तमाम IG रेंजर्स, ADG जोन, तमाम 7 पुलिस कमिश्नरों के साथ साथ तमाम पुलिस महकमों को अहकामात भेज दिए गए हैं, जिसमें कहा गया है कि 50 साल की उम्र मुकम्मल करने वाले पुलिस एहलकारों को उनका ट्रैक रिकॉर्ड देखकर लाजिमी तौर पर रिटायरमेंट दे दी जाए। ऐसे पुलिस एहलकारों की फहरिस्त 30 नवंबर तक देने के अहकामात भी जारी किए गए हैं।
الیاس اعظمی حیات و خدمات کے عنوان سے لکھنؤ میں آج ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں ممبر پارلیمنٹ شیام سنگھ یادو، سابق وزیر شیوپال سنگھ یادو، سابق وزیر سوامی پرساد موریہ، سابق وزیر اروند سنگھ گوپ، سابق وزیر عبد المنان، سابق وزیر کے گوتم، سابق وزیر نسیم الدین صدیقی، سابق جج بی ڈی نقوی، سابق وزیر مملکت ہری اوم اپادھیائے، سابق IAS اور سابق وائس چانسلر ڈاکٹر انیس انصاری، میونسپلٹی کے چیئرمین اور سابق MLA شاہ آباد آصف خان ببو، سابق وزیر شکیل ندوی وغیرہ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مقررین نے کہا کہ سابق ممبر پارلیمنٹ اور معروف مسلم قائد الیاس اعظمی 88 سال کی عمر میں بھی اتنے چاق و چوبند تھے کہ ملکی سیاست کی گرہیں کھولنے کا حوصلہ رکھتے تھے۔ انہیں ہر وقت ملک و ملت کی فکر ستاتی رہتی تھی اور وہ مسائل کی گتھیوں کو سلجھانے کی تگودوں میں مصروف رہتے تھے۔ مقررین نے کہا کہ الیاس اعظمی اپنی وضاقت اور فکر کے اعتبار سے ایک منفرد انسان تھے۔ 179 برس قدیمی خانقاہ رحمہ بھیا صاحب میں گزشتہ برسوں کی طرح ان سال بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جشن غوث الورا کا انعقاد کیا گیا۔ آغاز قاری صدر العلا فرقانی کی قراءت سے ہوا، نظامت رفعت شہزاد صدیقی نے کی اور سرپرستی و صدارت صاحب سجادہ و صوفی حفظ الرحمان بھیا صاحب نے فرمائی۔ بطور مہمان خصوصی صوفی سید اظہار علی نے شرکت فرمائی اور کہا کہ مولا فلسطینیوں کو فتح اور ہندوستان کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ واضح ہے کہ اس متبرک محفل میں گزشتہ 20 برسوں سے مولانا ابو الحسن نظام الدین حسن میاں فرنگی محلی خطاب فرما رہے ہیں۔ اس سے پہلے مولانا متین میاں فرنگی محلی کا خطاب ہوا کرتا تھا۔ مولانا حسن میاں نے سیرت عبد القادر جیلانی کے مختلف گوشوں پر تفصیل سے روشنی ڈالی اور کہا کہ انہوں نے اپنے کردار سے اسلام پھیلایا۔ سلسلہ تقاریر کے اختتام پر عطیہ اور منقبتی مشاعرے کا آغاز ہوا جو دیر رات تک جاری رہا۔ اوزنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق امریکی ریاست کے شہر ہیوسٹن میں فائرنگ کر کے 22 افراد کو قتل کرنے والا مشتبہ شخص 48 گھنٹوں کی تلاش کے بعد مردہ حالت میں پایا گیا۔ رپورٹ کے مطابق پبلک سیفٹی کمشنر مائک سوسچک نے کہا کہ 40 سالہ رابرٹ کارٹ کی موت خود کو گولی لگنے سے ہوئی اور اس کی لاش گزشتہ روز شام کے وقت ملی۔ گورنر ملز نے اجرت میں بلائی گئی ایک نیوز کانفرنس میں بتایا کہ میں آج رات یہ جان کر سکون کی سانس لے رہی ہوں کہ رابرٹ کارٹ اب کسی کے لیے خطرہ نہیں رہا۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی طرف سے وائٹ ہاؤس کے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ میں بندوق کے زور پر ہونے والے ان پرتشدد واقعات کی وبا کو ختم کرنے کے لیے اپنی ہر ممکن کوشش کرتا رہوں گا۔ مصر کے شمالی علاقے میں پیش آنے والے ایک ٹریفک حادثے میں 32 افراد ہلاک اور 63 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ مصری وزارت صحت کے تحریری بیان کے مطابق ملک کے شمال میں قاہرہ اسکندریہ صحرائی سڑک پر ایک زبردست ٹریفک حادثہ پیش آیا جس میں ایک مسافر بس اور کئی گاڑیاں شامل تھیں۔ حادثے کے بعد کچھ گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ حادثے کی وجہ کے بارے میں کوئی معلومات فراہم نہیں کی گئی ہیں۔ ایمبولینسوں کی ایک کثیر تعداد کو جائے حادثہ کی طرف روانہ کیا گیا ہے اور البحیرہ صوبے کے اسپتالوں کو اپنی تیاریاں بڑھانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ الجزیرہ کے مطابق جیوش وائس فار پیس کی جانب سے نیو یارک کے گرینڈ سینٹرل اسٹیشن پر ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ مظاہرین نے اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کا مطالبہ کیا، تاہم نیو یارک پولیس نے دھرنے کے بعد سینکڑوں مظاہرین کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ دھرنے کا انتظام کرنے والے گروپ GVP نے انسٹاگرام پر اپنی ایک پوسٹ میں لکھا کہ سینکڑوں یہودیوں اور اتحادیوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے جو ممکنہ طور پر 2 دہائیوں میں نیو یارک شہر کی سب سے بڑی سول نافرمانی ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ وہ جنگ بندی کے لیے لڑ رہے ہیں اور مزید جنگ نہیں چاہتے۔ جو مر گئے ان کے لیے ماتم کریں اور جو زندہ ہیں انہیں زندہ رکھنے کے لیے جدوجہد کریں۔ حکومت پاکستان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں مقیم افغان مہاجرین سمیت غیر قانونی طور پر پناہ لیے ہوئے افغان شہریوں کو پاکستان سے جانے کے لیے 1 نومبر کی ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے جس کے بعد انہیں گرفتار اور زبردستی ملک بدر کر دیا جائے گا۔ تاہم کراچی میں موجود DW کے نامہ نگار رفعت سعید کا کہنا ہے کہ کم از کم کراچی میں تو اس حکومتی منصوبے پر عمل درآمد کرنا آسان نہیں ہوگا۔ انہوں نے بتایا ہے کہ سہراب، گوٹ اور افغان مہاجرین کی دیگر آبادیوں میں زندگی معمول کے مطابق رواں دواں ہے اور وہاں کے حالات دیکھتے ہوئے ایسا تاثر نہیں ملتا کہ کوئی بوریا بستر سمیٹ کر کہیں جانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔